गुमराह एपिसोड 178। दोनों ब्रीफकेस मैंने दूसरी सीट पर डाले और गाड़ी लेकर मैं एयरपोर्ट जाने के बजाय सीधा इस्लामाबाद की तरफ चल दिया। पता नहीं क्यों मुझे ये यकीन था कि डेविड वहाँ ज़रूर पहुँचेगा। उसकी आंखों का रंग, उसकी मुस्कुराहट और उसका अंदाज मुझे यही बताते थे कि वो हर हाल में मुझे वहाँ मिल जाएगा। अपना कीमती ब्रीफकेस मैं उसे दे आया था जिसमें $100 की 20 गड्डियाँ मौजूद थी। ये बहुत बड़ी रकम थी जिसे मेरा ख्याल है कि मिस आर्मीनिया ने मजीद सौदे के लिए महफूज कर रखा था। अभी वो माल खरीद ही रही थी कि किसी ने उसके बारे में मुखबिरी कर दी। ऐन मुमकिन है कुछ माल पुलिस के हाथ आ चुका हो। शायद वो एयरपोर्ट से इत्तला मिलने पर यहाँ आए थे क्योंकि अभी मिस आर्मीनिया शहर से कुछ और माल खरीदने की कोशिश कर रही होगी। मेरा यही अंदाजा था। मगर ब्रीफकेस अभी तक नोटों से लबालब भरा था और उसके गिरोह के लोग उसके बारे में पल पल की खबर रखते थे। किसी आबाद शाह को इत्तला मिल गई थी कि हुआ क्या है, जब ही तो उसने मुझे फ़ोन किया था। अंदाज उसका बड़ा ही धमकियामेज था। मुझे भी ये एहसास हो रहा था कि वो होटल के इर्द गिर्द ही मौजूद होंगे। कोई तो ऐसा था जिसने डेविड को ब्रीफकेस देकर अंदर भेजा था। उसके साथी भी वहीं होंगे। यही सोचकर मैंने गाड़ी को जब माल रोड पर दौड़ाया तो दोनों अकबनुमा आइनों पर मेरी निगाह जमी रही। मेरे पीछे बड़ी ट्रैफिक आ रही थी। उनमें कारें भी थीं और वैगनें भी, बसें भी थीं और स्कूटर भी। कोशिश के बावजूद मैं सही सूरत हाल का अंदाज़ा ना कर सका। मुझ पर बहुत सी निगाहें जमी थीं। हर कोई दूसरे को देखकर गुजरता है। कभी कभार तो यही देखने के लिए लोग नज़र नहीं हटाते कि ये गाड़ी किस मॉडल की है और इसमें सवार कौन है। और बहुत से लोग मुझे देख रहे थे, लेकिन उनमें मिस आर्मीनिया के साथी कौन थे इसका मैं तयन ना कर सका और मेरे आगे पीछे ट्रैफिक चलती रही। मगर जैसे ही मैं रेलवे पुल के नीचे से गुजरा तो मुझे महसूस हुआ कि एक टोयोटा करोला में 2 आदमी मुझे बहुत घूर घूर कर देख रहे हैं। वो गाड़ी मुझे पीछे छोड़कर आगे निकली तो मैंने अचानक बाएं सड़क का रुख किया। वहाँ छोटी सी मिलिट्री बैरक्स बनी है। उनके पास से गुजरकर गवाल मंडी की तरफ जा निकला और गाड़ी मैंने गली में डाल दी। वो खासी चौड़ी गली है, गाड़ी आराम से गुजर सकती थी। मैं उसे लेकर आगे निकला तो गली एकदम खत्म हो गई। सामने लई थी और बाएं हाथ एक मकान का कभी हिस्सा जिसके गिर्द छोटी सी दीवार बना दी गई थी, मगर उसमें दरवाज़ा कोई नहीं था। मैंने गाड़ी उस हिस्से में ले जाकर खड़ी कर दी। मेरा ख्याल है कि मैंने उन दोनों आदमियों को ठीक पहचाना था। वही मेरे पीछे लगे थे। बज़ाहिर वो भी बहुत माकूल आदमी दिखाई देते थे, मगर एक के कोट के नीचे मुझे पिस्तौल की पेटी साफ नजर आ गई थी। दूसरा भी मुसल्ला होगा। उनसे मेरे लिए बच जाना बहुत ज़रूरी था। उन्हें मालूम नहीं होना चाहिए था कि मैं किस तरफ जा रहा हूँ। डेविड की ज़िंदगी को मैं ख़तरे में नहीं डाल सकता था। खुद मेरी ज़िंदगी भी उनके हाथों महफूज नहीं थी। मैं तो खामखाई उनके फसाद में फंस गया था। मगर उस रकम को देखकर मैं सब्र ना कर सका और मेरी नीयत बदल गई। ऐसों का माल हजम कर जाना तो बहुत ही उम्दा बात है। फिर मैं क्यों ना इस बहती गंगा में हाथ धोता। मैंने सोच लिया था कि उस रकम को मैं रुपयों में बदलवा कर बैंक में डाल दूंगा। इतनी रकम आ गई थी मेरे पास कि हम बड़े आराम से 2 पुश्तों तक जिंदगी यूं गुजार सकते थे जैसे कोई रईस इब्ने रईस गुजारता है। और ये अच्छी बात थी। ऐसे मौके बार बार कहाँ मिलते हैं। गाड़ी बंद करके मैंने गिरदोपेश पर निगाह डाली तो वहाँ एक बुढ़िया दीवार के पास बैठी दिखाई दी। वो अहाता उसी का था। वो मुझे देखकर हैरान हो रही थी। उसके सामने एक ट्रे में माश और चने की दाल पड़ी थी जिसे वो चुन रही थी। वो चारपाई से उठ गई। उसकी कोठरी उसके अकब में नजर आ रही थी। इस असना में मैंने गाड़ी की डिक्की में से एक सब्ज रंग का बड़ा सा कार कवर निकाल लिया। इसका मुझे इल्म था कि वो गाड़ी में मौजूद है। बुढ़िया तेजी से लपकती मेरी तरफ आई तो मैंने उसको वहीं रोकते हुए कहा, सलाम माँ जी, मैं ये गाड़ी यहीं छोड़कर जा रहा हूँ। मैं शेख असलम साहब का भांजा हूँ, लाहौर से आया हूँ। मैंने गली में एक मकान पर लिखे शेख मोहम्मद असलम का नाम याद रखा था। शेख साहब का नाम सुनकर वो एकदम खिल उठी। अच्छा, उधर कोई जगह नहीं होगी ना? हाँ, यही बात है माँ जी, मैं कुछ देर में से ले जाऊँगा। ये कहकर मैंने कार को पूरी तरह ढांप दिया, यहाँ तक कि उसके पहिए भी छुप गए। मैं भी तो कहूँ ये कार वाला कौन आ गया मेरे घर। फिक्र ना करो बेटा, मैं इसका ख्याल रखूँगी। आपकी बड़ी मेहरबानी माँ जी, मुझे ज़रा काम है, मैं फिर आऊँगा। ये कहकर मैं अपना ब्रीफकेस उठाकर वहाँ से निकला और अकबी गली में जा घुसा। मेरा ताक़ुब करने वाले दोनों आदमी मुझे कहीं नज़र नहीं आ रहे थे। मगर जैसे ही मैं अगली गली में से गुजरकर फिर बड़ी सड़क पर पहुँचा तो वो टोयोटा मुझे दोबारा नजर आई। वो दोनों आदमी उसमें मौजूद थे और बहुत परेशान नजर आते थे। मैं एक दुकान की ओर से उन्हें देख रहा था। वो तेज़ी से आगे निकलते चले गए। लगता था वो सीधे गवाल मंडी का पुल अबूर करके DAV कॉलेज रोड पर जा चढ़ेंगे। हंस कम जहाँ पाक, इन बदबख्तों को तो वहीं रह जाना चाहिए था, वरना ये मुझे माल हजम नहीं करने देंगे। एक दफ़ा मैं कंदियार पहुंच जाऊं फिर खैर है, ये कभी मेरी हवा तक भी नहीं पहुंच सकेंगे। उन्हें क्या मालूम कि उनका वास्ता किससे पड़ गया है। अगर ये तिलंगे थे तो मैं महा तिलंगा था। फिर ये कभी किसी अजनबी पर यूँ अंधाधुंध एतबार नहीं करेंगे। मगर वही गलती मुझसे भी शायद सरजद हो चुकी थी जिसके वो मुर्तकिब हुए। वो खातून मुर्तकिब हुई। मैंने भी तो उस डेविड पर अंधाधुंध एतबार कर लिया था। अगर वो इस्लामाबाद होटल ना पहुंचा, रास्ते में कहीं उनके हत्थे चढ़ गया या उसकी अपनी ही नीयत ख़राब हो गई तो फिर। मैं सड़क पर पहुंचा तो एक टैक्सी सामने ही खड़ी थी। मैं कुछ पूछे बगैर उसमें जा बैठा। चलो इस्लामाबाद चलो, मुझे बहुत जल्दी है, इतनी बात याद रखना।
गाड़ी का इंजन चल ही रहा था। उसने फौरन ही उसे आगे बढ़ा दिया और देखते ही देखते गाड़ी को टॉप गियर में डालकर बोला, उधर कोई आग तो नहीं लग गई साहब? ओ यही बात है। वो आदमी बहुत ही कांटा मालूम होता था। लहजा उसका बड़ा ही तमस्कर आमेज था। बात वो यूं करता था जैसे कोई दुखों का मारा बाबू उसकी गाड़ी में आन बैठा हो। हम DAV कॉलेज रोड से गुजरकर मरी रोड पर जा पहुंचे, मगर वो दोनों आदमी मुझे अभी तक नजर नहीं आए थे। पर जैसे ही हम पोटोहार होटल के सामने से गुजरे, वो दोनों तिलंगे मुझे हैरान परेशान हालत में हर गाड़ी को खुटबीनी निगाह से देखते हुए नजर आए। ये अच्छा था कि मैंने अपनी शेरवानी बदल ली थी और सर पर टोपी रख ली थी, और वहाँ 2-3 गाड़ियाँ एक साथ आगे बढ़ रही थीं। मैं बड़े इत्मीनान से आगे निकल गया। वो मुझे पहचान नहीं सके। अब ज़रा तेज़ चलो मियाँ, मैंने सिगरेट सुलगाकर कहा। हम फैज़ाबाद से आगे निकल गए थे और कोई दम जाता था कि हम 0 पॉइंट से भी गुजर चुके होंगे। आपारा से गुजरकर जब हम इस्लामाबाद होटल की तरफ बढ़े तो मेरा ध्यान उस वक्त भी मुख्तलिफ कारों की तरफ लगा था, मगर उनमें वो खास टोयोटा कोई नहीं थी जिसे मैं रावलपिंडी छोड़ आया था। उनको गच्चा देना बहुत ज़रूरी था, लेकिन सवाल ये था कि क्या डेविड वहाँ पहुँच चुका होगा। इस्लामाबाद होटल पहुँचते ही मैंने टैक्सी छोड़ी और दोनों ब्रीफकेस उठाकर चारों तरफ का जायजा लेकर अंदर जा पहुँचा। ये देखकर मेरा मगज उलटने लगा कि डेविड वहाँ मौजूद नहीं था। सारे ही हॉल मैंने देख लिए। पागलों की तरह मैंने होटल की सीढ़ियाँ ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर तक घूमकर देख ली, मगर डेविड वहाँ नहीं था। थक हार कर मैं उसके सामने वाले हॉल में जा बैठा। मुझसे बहुत बड़ी गलती हो चुकी थी। मुझे किसी भी तरह उस पर एतबार नहीं करना चाहिए था। उसने ब्रीफकेस खोलकर देख लिया होगा। वो इतनी बड़ी रकम, और वो भी डॉलरों में, कैसे छोड़ देता? और उसमें हीरोइन भी मौजूद थी जो लिफाफों में बंद थी। उसने वो भी महफूज कर ली होगी। उसकी कीमत का भी उसका एहसास होगा। वो लाखों रुपयों में बिक सकती थी। कुछ भी ना होता तो ऐसे लोग महज ब्रीफकेस को ही काफ़ी समझते हैं कि वो भी 500-600 रुपये में आता था। मुझसे कैसी ज़बरदस्त गलती हो गई थी। वो लठ लेकर मेरे पीछे घूम रहे थे। अभी वो रावलपिंडी में ही थे, मगर ऐन मुमकिन है उनका सारा गिरोह मेरे पीछे लग गया हो। वो कोई 1-2 तो नहीं होते। इस झटके ने मुझे हिला कर रख दिया। ऐसी गलती तो मुझसे ज़िंदगी भर कभी नहीं हुई होगी। मैंने एक बैरे को अपनी तरफ इशारे से बुलाया। वो मेरे चेहरे का रंग देखकर बोला, खैर तो है साहब, आपको तो पसीना आ रहा है। आपकी तबीयत तो ठीक है? मैं ठीक हूँ भाई, थोड़ी सी चाय ले आओ। कुछ खाने को है तो वो भी ला दो। वो कुछ ही देर बाद चाय ले आया। इस अरसे में मैं सिगरेट से दिल बहलाता रहा, मगर वो भी मज़ा नहीं दे रहा था। हर शय बदमज़ा होकर रह गई थी। मुझे अपने आप पर गुस्सा आने लगा। दिन का 1 बज गया। मैं अभी तक वहीं बैठा था। बड़ी देर हो गई थी, मगर उस जमादार का कोई पता नहीं चल रहा था, और वक्त था कि गुजारे नहीं गुजरता था। कार भी मेरे पास मौजूद नहीं थी। वो मैं गवाल मंडी छोड़ाया था, और अब मुझे अपनी रकम की फिक्र लगी थी। मुझे चाहिए था कि मैं उसे किसी जगह पर रख देता, किसी महफूज जगह पर ढेर कर देता। पर ऐसी जगह कौन सी हो सकती थी? रावलपिंडी में मेरा कोई दोस्त नहीं था। किसी बैंक में मैं उस वक्त जा ही नहीं सकता था। बड़ी देर हो गई थी और अब 1:30 बज रहा था। फिर किसी तारुफ के बगैर बैंक में रकम जमा करवाना नामुमकिन था। लाजिम था कि मैं उसे अपने साथ ही रखता। मैं ऐसे मखमसे में फंस गया था कि खलासी की कोई सूरत नज़र नहीं आती थी। 2 बजे मैंने खाना मंगवा लिया। भूख तेज़ हो गई थी। 3 बजे मैंने होटल छोड़ दिया और टैक्सी लेकर सीधा नेफ्टेक में जा घुसा। वक्त गुजारने के लिए फिल्म ही सबसे अच्छा जरिया थी। दूसरा खाली ब्रीफकेस मैंने जानबूझकर होटल में ही छोड़ दिया। मैं उसे लेकर करता भी क्या, वो मेरे लिए बोझ बन गया था। बिला आखिर फिल्म खत्म हो गई। उस वक्त शाम के 7 बज रहे थे। बाहर अंधेरा छा रहा था। सिनेमा से निकलते ही मुझे टैक्सी मिल गई और मैं उसमें बैठकर सीधा कवाल मंडी जा पहुंचा। रात बड़े दुखों का मदावा है। अंधेरा आदमी के 100 ऐब छुपा लेता है, और टैक्सी के अंदर भी अंधेरा ही था। मगर जब मैं गवाल मंडी के बाजार में पहुंचा तो मैंने वहां रुकने का इरादा बदल दिया। मैं सीधा होटल की तरफ चल दिया। मुझे हर हाल में डेविड के पास पहुंचना था। पता तो चले कि आखिर हुआ क्या था। होटल की तरफ जाने के बजाय मैं टैक्सी से उतरकर अकबी हिस्से की तरफ बढ़ा। जमादारों के क्वार्टर वहां से कोई 200 गज दूर थे। उस वक्त तक लोग काम धंधे से फारिग होकर घरों में बैठ चुके थे। क्वार्टरों की तरफ एक पतली सी गली निकलती थी और उसमें रोशनी बिल्कुल नहीं थी। मुझे नहीं मालूम था कि डेविड किस मकान में रहता है, मगर जैसे ही मैंने वो गली अबूर की तो मुझे मालूम हुआ कि मैं खुली जगह पर जा पहुंचा हूँ। वहाँ दीवारों के साथ एक मोटरसाइकिल खड़ी थी। मैं उसके पास से गुजरकर ज़रा आगे बढ़ा तो मुझे एक बुढ़ा खांसता नजर आ गया। वो हुक्का हाथ में लिए सामने की तरफ बढ़ रहा था। बाबा, वो डेविड कहाँ रहता है? वो सामने के 3 नंबर क्वार्टर में रहता है। वो शहतूत के सामने वाला क्वार्टर है उसका। मेहरबानी बाबा जी। मैं उसके बताए हुए पते की तरफ बढ़ा तो अचानक मुझे शहतूत के करीब से एक आदमी तेजी से अपनी तरफ बढ़ता नजर आया। वो बलाखिज रफ्तार से मोटरसाइकिल तक जा पहुंचा था, मगर मालूम यह हुआ कि वो कुछ लंगड़ा कर चल रहा था। अंधेरे में मुझे मालूम नहीं हो सका कि उसे क्या तकलीफ है। फासला यही कोई 3 गज का होगा। अभी मैं उसको देख ही रहा था कि उसने मोटरसाइकिल को एड़ लगाई और उसी लम्हे वो पतली सी गली में जा घुसा। उसका रवैया मेरी समझ में नहीं आया, मगर उसको रोक लेने का कोई जवाब मेरे पास मौजूद नहीं था। उस पर मजीद गौर करने के बजाय मैं शहतूत के करीब जा पहुंचा।
ڈیوڈ کے کوارٹر کا دروازہ کھلا تھا. 3 نمبر اس کے ماتھے پر لکھا صاف نظر آتا تھا. میرا خیال تھا وہ کوارٹر ہوٹل کی طرف سے اپنے ملازمین کو بنا کر دیے گئے تھے. دروازہ شہتوت کے عقب میں تھا. میں اس درخت کے قریب سے گزر کر دروازے تک جا پہنچا. صحن میں بتی نہیں جل رہی تھی، البتہ دائیں ہاتھ کے کمرے کی کھڑکی سے روشنی چھن چھن کر باہر آ رہی تھی. ڈیوڈ صاحب، میں نے دروازہ کھٹکھٹاتے ہوئے اس کو آواز دی، مگر اندر سے کوئی جواب نہیں آیا. میں نے صحن میں قدم رکھ دیا. کوارٹر سائیں سائیں کر رہا تھا. لگتا تھا جیسے وہاں کوئی رہتا ہی نہیں ہے. یہ بڑی عجیب بات تھی. میں جان بوجھ کر جوتوں کی آواز بڑھاتا ہوا کمرے تک جا پہنچا. اس کا دروازہ بھیڑا ہوا تھا. وہاں پہنچ کر میں نے پھر دستک دی، مگر مجھے کوئی جواب نہیں ملا. یہ بڑی ہی خوفناک بات تھی. مجبور ہو کر میں نے دروازہ کھول دیا. میرا وہم حقیقت بن رہا تھا. میں نے سوچا تھا وہاں کوئی بہت ہی خطرناک بات مجھے پیش آ سکتی ہے. سامنے چارپائی پر ڈیوڈ پڑا تھا، اس حال میں کہ ایک خنجر اس کی ہنسلی کے اندر دھنسا تھا اور وہ الٹ کر چارپائی پر گر گیا تھا. اسے اپنا منہ سیدھا کرنے کا بھی موقع نہیں ملا تھا کہ اسے موت نے آن لیا. خون سے اس کا سفید کھیس تر ہو رہا تھا. اس کا قاتل شاید وہی آدمی تھا جو میرے سامنے موٹر سائیکل لے کر گلی میں نکل گیا تھا. اوہ میرے خدا! میرے کلیجے سے ہوک اٹھنے لگی. اس کے پاس سے گزر کر میں دوسرے کمرے میں پہنچا تو میں نے دیکھا کہ اس کی ماں چارپائی پر لیٹی تھی. دوا کی شیشی اس کے بستر پر پڑی تھی اور اس کا منہ اس طرح کھلا تھا کہ اسے شاید مرض کی شدت نے دوسرا سانس لینے نہیں دیا تھا. اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ بیچاری بیمار تھی اور اسی حالت میں اس نے بستر پر پڑے پڑے جان دے دی تھی. ڈیوڈ اس کی تیمارداری میں ہی لگا تھا جبھی وہ میری طرف نہیں آ سکا. میں نے اس کی نفس پر ہاتھ رکھا تو پتہ چلا کہ وہ کب کی ٹھنڈی برف ہو چکی ہے. میں اس کے کمرے سے نکل کر پھر ڈیوڈ کے پاس جا پہنچا. اس کے بستر پر بھی 2 دوا کی شیشیاں پڑی تھیں. وہ شاید اسی وقت دوا لے کر واپس آیا تھا کہ اس کا قاتل بھی اس کے پیچھے گھس آیا. ہو سکتا ہے وہ وہاں پہلے سے موجود ہو اور ڈیوڈ سے بات کرتے ہی اس پر ٹوٹ پڑا ہو. اس آدمی کو میں نے اندھیرے میں دیکھا تھا. اس کا قد درمیانے درجے کا تھا. وہ گٹھے ہوئے جسم کا آدمی تھا اور لنگڑا کر چل رہا تھا. عین ممکن ہے ڈیوڈ نے اس کو زخمی کر دیا ہو کیونکہ فرش پر ایک خنجر پڑا ہوا تھا. یہ بات مجھے چند منٹ بعد معلوم ہوئی. وہ دروازے کے قریب پڑا تھا اور اس پر خون لگا تھا. قاتل بلاخر اسے مار دینے میں کامیاب ہو گیا تھا. عین ممکن ہے اس کی نیت یہ نہ ہو. جب بات زیادہ بڑھ گئی تو دونوں نے خنجر نکال لیے. میں نے ڈیوڈ کو چارپائی پر لٹا دیا. ایک زخم اس کی پسلی پر بھی موجود تھا. ڈیوڈ کے کمرے کا حلیہ بھی بگڑا ہوا تھا. قاتل نے اس کو مار دینے کے بعد وہاں کی تلاشی لی تھی. اس کے دونوں ٹرنک کھلے پڑے تھے. بڑی پیٹی بھی دوسرے کمرے میں کھلی تھی. جہاں جہاں اسے شک ہو سکتا تھا وہاں وہاں اس نے ناخن مارے تھے مگر اسے کچھ مل نہ سکا تھا. وہ بالکل خالی ہاتھ گیا تھا. مجھے بھی اسی چیز کی تلاش تھی جو قاتل کے ہاتھ نہ آ سکی تھی. میں نے صحن میں نکل کر دروازہ اندر سے بند کر دیا. مجھے زیادہ اطمینان سے اس گھر کی تلاشی لینی ہوگی. بریف کیس مجھے ضرور مل جانا چاہیے تھا. ڈیوڈ نے اسی کے لیے اپنی جان دی تھی. اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ ابھی تک اس کے پاس موجود تھا. مگر کہاں؟ یہ بات سوچنے کی تھی. میں نے ایک بار پھر سارے کمرے کو بغور دیکھا. وہاں کوئی جگہ ایسی نہ تھی جہاں قاتل کی نظر نہ گئی ہو. اس کے دونوں ٹرنک کھلے پڑے تھے. نئے پرانے کپڑے سب الٹ دیے گئے تھے. ایک الماری بھی وہاں موجود تھی. وہ بھی میں نے دیکھ ڈالی. برتن بھانڈے وہاں رکھے تھے. چینی کے برتن، ہوٹل سے چرائی ہوئی چائے دانیاں، کپ، پلیٹیں، چمچے. بستر بھی شاید وہیں سے آیا تھا. 3 بہت عمدہ قسم کے سگریٹ کیس بھی الماری میں دھرے تھے. ان کے ساتھ 2 لائٹر بھی تھے، ایک گیس کا اور ایک پیٹرول کا. ڈیوڈ اگلے کمرے میں سوتا تھا. اس کی ماں دوسرے کمرے میں پڑی رہتی ہوگی. کوارٹر تنگ تھا، بے حد تنگ. پھر بھی اس میں 2 کمرے موجود تھے اور باورچی خانہ کونے میں بنا تھا. اس کے ساتھ غسل خانہ تھا، چھوٹا سا غسل خانہ. اتنا ہی بڑا رسوئی خانہ تھا. میں اندازہ لگاتا رہا اور اس کے گھر کا چپا چپا چھانتا رہا. اتنا مجھے بلاخر یقین ہونے لگا کہ وہ بریف کیس ان 2 کمروں میں نہیں ہے. مردے کے ساتھ بیٹھنا بڑا ہی سہانے روح ہوتا ہے اور وہاں تو 2 مردے تھے. ان کی موجودگی مجھے دہلائی دیتی تھی مگر پھر بھی میں اس گھر کو اپنا گھر سمجھ کر ہر شے کی تلاشی لیتا رہا. وہ کمرہ کھنگال کر میں باورچی خانے میں جا گھسا. وہ بھی ویران ہی پڑا تھا. وہاں پر دیکھنے دکھانے کی کوئی چیز نہیں تھی. مایوس ہو کر میں وہاں سے نکل کر غسل خانے میں جا گھسا. ایک لائف بوائے کی ٹکیاں وہاں صابن دانی میں رکھی تھی. ایک چھوٹی سی چوکی جو نل کے سامنے تھی. نل کے نیچے ایک بالٹی دھری تھی اور بس. یہ تھا اس کا غسل خانہ. غسل خانہ چھوڑ کر میں صحن میں جا نکلا. وہاں ایک تار پر ایک چھدرا سا تولیہ لٹک رہا تھا. ایک ٹوٹی ہوئی چارپائی کونے میں اپنی زندگی کے آخری سانس لے رہی تھی. بائیں ہاتھ مرغیوں کا ایک ڈڑبا بنا تھا. مٹی کا وہ ڈڑبا خاصا لپا پوتا نظر آتا تھا. ڈیوڈ کی ماں شاید ادھر زیادہ ہی توجہ دیتی تھی مگر اس وقت وہاں صرف 2 مرغیاں موجود تھیں. میں نے اس کے سوراخوں میں سے جھانک کر اندر دیکھا. صرف 2 مرغیاں تھیں جو مجھے وہاں دیکھ کر ایک دم کڑکڑانے لگی تھیں. ان کی نیند خراب ہو گئی تھی. مگر نہیں، وہاں کچھ اور بھی تھا. سوراخوں میں سے مجھے ڈڑبا صاف نظر آ رہا تھا. میں نے پیچھے ہٹ کر صحن کی بتی جلائی اور ڈڑبے کا دروازہ کھول دیا. مرغیاں شور مچاتی ہوئی ادھر ادھر بھاگنے لگی مگر میں نے ان کی طرف توجہ نہیں دی. ڈڑبے کی عقبی دیوار کے ساتھ بریف کیس رکھا تھا. وہ بریف کیس جو ڈیوڈ کو بہت مہنگا پڑا تھا. اسے میں نے کھینچ کر باہر نکال لیا. وہ مٹی سے اٹا ہوا تھا. ڈڑبے کا دروازہ میں نے فوراً ہی بند کر دیا اور بریف کیس اٹھا کر کمرے میں جا گھسا. جس چیز کی مجھے تلاش تھی وہ بالآخر مجھے مل گئی تھی.
میں نے ایک چادر لے کر بریف کیس کی دھول صاف کی اور پھر اسی چادر میں اسے لپیٹ کر میں باہر نکل آیا۔ اس کا وزن برابر نظر آتا تھا، جس میں کوئی کمی بیشی نہیں ہوئی تھی۔ میرا خیال ہے ڈیوڈ نے اس کو کھولا ہی نہیں تھا۔ اندازہ میرا یہی تھا، محض اس لیے وہ اسے اتنا سنبھال کر رکھ رہا تھا کہ اسے بڑے انعام کی امید تھی۔ میرا خیال ٹھیک نکلا۔ ڈیوڈ کی آنکھ سے شرافت جھلکتی تھی۔ میں نے اس پر اعتماد کر کے غلطی نہیں کی تھی۔ کچھ آنکھیں ایسی ہوتی ہیں، ان پر بلا خوف و خطر اعتبار کیا جا سکتا ہے، اور ڈیوڈ کی آنکھیں بھی ایسی ہی تھیں۔ وہ مر چکا تھا، ان کے کفن دفن کے لیے پیسوں کی ضرورت تھی، اور میرا خیال ہے اس کی جیب میں 1000-1500 روپیہ تو موجود ہوگا ہی۔ وہ بہت کافی تھا۔ دائیں ہاتھ میں اپنا بریف کیس اور بائیں ہاتھ میں دوسرا بریف کیس پکڑ کر میں نے تمام بتیاں بجھائیں اور بڑے اطمینان سے میں کوارٹر سے باہر نکل آیا۔ رات زیادہ ہی بھیگ چکی تھی۔ جب میں پتلی سی بے چراغ گلی میں سے گزرا تو اس قاتل کے بارے میں سوچ رہا تھا جس کا خنجر ڈیوڈ کو لے ڈوبا تھا۔ پتہ نہیں وہ کون تھا۔ وہ کوارٹر سے بہت مایوس ہو کر نکلا تھا۔ گلی سے نکل کر میں جان بوجھ کر ہوٹل کی طرف نہیں گیا، بلکہ بائیں طرف مڑ کر میں ایک اور عمارت کے سامنے سے گزر کر آگے جا نکلا تو پتہ چلا کہ میں ٹیکسی اسٹینڈ تک جا پہنچا ہوں۔ یہ اچھی بات تھی۔ میں فوراً ایک ٹیکسی میں جا گھسا۔ ڈرائیور کچھ دور کھڑا تھا۔ وہ تیزی سے میری طرف لپکا۔ کہاں جانا ہے جناب؟ مجھے ذرا گوال منڈی تک جانا ہے پیارے۔ چلے گا؟ کیوں نہیں چلے گا جناب، ادھر کے جھک مارنے کے لیے کھڑا ہے، پر 10 روپے لگیں گے۔ وہ میں دے دوں گا بھائی، اندر بیٹھ جا، بڑی دیر ہو گئی ہے مجھے۔ صدر سے گوال منڈی کچھ زیادہ دور نہیں تھا۔ چند منٹوں میں ہم وہاں جا پہنچے۔ ٹیکسی کو فارغ کر کے میں نے دونوں بریف کیس اٹھائے اور شیخ محمد اسلم کی گلی سے گزرنے کی بجائے دوسری گلی عبور کر کے اس کچے احاطے کے عقب میں جا پہنچا جہاں میری کار کھڑی تھی۔ میں نے گلی کے مکان کے سائے میں رک کر صورتحال کا جائزہ لیا۔ اچانک مجھے اپنی حماقت پر طیش آنے لگا۔ میں بلا سوچے سمجھے ہی خود کو اسلم صاحب کا بھانجا ظاہر کر کے گاڑی وہاں کھڑی کر گیا تھا۔ یہ میری زبردست حماقت تھی جس کا خمیازہ میں اب بھگت رہا تھا۔ کار کے قریب 3 آدمی کھڑے تھے اور ان میں 2 پولیس والے معلوم ہوتے تھے۔ میں گھنے سائے میں تھا، کچھ میری شیروانی بھی سیاہ تھی اس لیے میں ان کو نظر نہیں آیا۔ فاصلہ زیادہ سے زیادہ 8-10 گز کا ہوگا۔ ڈرائیور نے اچھا کیا کہ مجھے ٹیکسی روکتے روکتے بھی دوسری گلی کے سامنے جا اتارا تھا۔ اگر میں پہلی گلی سے جاتا تو صورتحال ایک دم بگڑ سکتی تھی، کیونکہ ان کی باتوں سے معلوم ہو رہا تھا کہ وہ کار کے مسئلے پر ہی گفتگو کر رہے تھے، اور وہاں کوئی شیخ اسلم بھی موجود تھا جس سے مخاطب ہو کر دوسرا آدمی کہہ رہا تھا، دیکھیں صاحب، میرا خیال ہے یہ کار چوری کی ہے، ورنہ کوئی آپ کا بھانجا ہوتا تو سیدھا آپ کے گھر جاتا، آپ سے ملتا، گیراج بھی آپ کے پاس ہے، گاڑی وہاں کھڑی کی جا سکتی تھی۔ آپ کا خیال درست معلوم ہوتا ہے تھانے دار صاحب، للہ میرا اس سے کوئی تعلق ہوتا تو وہ سیدھا میرے پاس آتا، یہاں گاڑی کھڑی کرنے کی اسے کیا ضرورت تھی؟ پھر میرا کوئی بھانجا ہے ہی کہاں، میری تو کوئی بہن ہی نہیں ہے۔ میں نے گلی کے موڑ پر سپاہی کھڑے کر دیے جناب، جیسے ہی وہ واپس آیا سپاہی اسے روک لیں گے۔ اس پر کور بھی چڑھا ہے اور وہ پٹھا خود پتہ نہیں کہاں چلا گیا۔ آپ بہرحال اب گھر جائیں شیخ صاحب، ضرورت ہوئی تو میں آپ کو بلا لوں گا، اور ہاں ہو سکے تو کوئی چائے شائے بھجوا دیں ہمارے لیے، رات بہت ہو گئی ہے، تھانے دار نے کہا۔ جی ٹھیک ہے، میں ہوٹل والے سے کہہ دیتا ہوں، وہ ابھی لے آئے گا، بس 6 چائے کہہ دیں، کچھ کھانے کے لیے مل جائے تو اور بھی اچھا ہے، تھانے دار نے گاڑی کے ہوٹ پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ جیسے ہی وہ اونچا ہوا اس کی نگاہ مجھ پر آن پڑی۔ وہ ایک دم اچھل سا پڑا۔ او ادھر دیکھو، اس دیوار کے ساتھ کون کھڑا چھپ کر؟ ٹھہر جاؤ، تیری ایسی کی تیسی۔ یہ کہہ کر اس نے پستول پر ہاتھ مارا۔ میں اس کی للکار سن کر پاگل ہی ہو گیا اور وہاں سے بلاخیز رفتار سے گلی میں بھاگ نکلا۔ صورتحال ایک دم خراب ہو گئی تھی۔ وہ مجھے صاف سیدھا کار چور سمجھ رہے تھے۔ کار کا نمبر، ماڈل شاڈل سب انہیں معلوم ہو چکا تھا۔ شیخ اسلم صاف کہہ چکا تھا کہ اس کا کوئی بھانجا ہے ہی نہیں، کسی نے جان بوجھ کر اس کا نام لے دیا تھا۔ ظاہر ہے جب اتنے سارے شکوک پیدا کر دیے جائیں تو پھر ان کو صاف کرنا کسی بھی طرح ممکن نہیں ہوتا۔ اگر میں وہاں رک کر ان سے اکڑ کر بات بھی کرتا تو وہ کبھی نہ مانتے، محض شبے میں ہی مجھے اندر کر دیتے اور یہ کوئی عقل مندی کی بات نہ ہوتی۔ اگلی صبح کوئی بھی پولیس والا مجھے پہچان سکتا تھا۔ پہلی ہی غلطی بڑی خوفناک تھی کہ میں اب دوسری کبھی مرتکب ہو جاتا، یہ نہیں ہو سکتا تھا۔ اب وہ سب لوگ احاطے کی دیوار پھلانگ کر میرے پیچھے بھاگ رہے تھے۔ میرے اور ان کے درمیان فاصلہ یہی کوئی 3 مکانوں کا ہوگا۔ صرف اتنی ہی مہلت مل سکی تھی مجھے کہ میں دائیں ہاتھ کی گلی میں گھوم گیا اور بلا سوچے سمجھے ایک مکان کے ادھکھلے دروازے میں داخل ہو گیا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ وہ کس کا مکان ہے۔ میں نے اندر پہنچتے ہی دروازہ فوراً بند کر لیا۔ وہ کوئی 3 منزلہ مکان تھا اور پتہ نہیں اس میں کون کون لوگ رہتے تھے۔ بس ایک ہی لمحے کی مہلت چاہیے تھی مجھے اور وہ مجھے مل گئی تھی۔ گلی اتنی سی تھی کہ کوئی دوڑ کر اسے 2-3 منٹ میں عبور کر کے آگے نکل سکتا تھا، اور میں اسی جھانسے سے کام لے رہا تھا۔ وہ لوگ میرے پیچھے لپ کے چلے آ رہے تھے۔ جب وہ اس گلی میں داخل ہوئے تو یہی سمجھے کہ ذرا سی مدت میں گلی عبور کر گیا ہوں۔ شیر خان، تم اس گلی میں کھڑے رہو اور دھیان رکھو، تھانے دار نے کسی سپاہی کو پکار کر کہا اور خود دوسرے سپاہیوں کے ساتھ بھاگتا ہوا آگے نکل گیا۔ اس کی آواز میں بے پناہ جوش اور غضب شامل تھا۔ وہ آگے نکلے اور ان کی آوازیں معدوم ہو گئیں تو میں نے گرد و پیش کا جائزہ لیا۔ وہ اس مکان کی ڈیوڑی تھی جس کے اندر اوپر جانے کے لیے سیڑھیاں بنی ہوئی تھیں۔ پہلے حصے کا بڑا دروازہ سامنے ہی تھا۔
सीढ़ी उसके बाएं जानिब थी। अब मुझे क्या करना चाहिए? थानेदार सिपाही को खड़ा करके आगे निकल गया था। मेरा निकलना किसी भी तरह ठीक नहीं था। वो मुसल्ला थे और थानेदार के पास भी पिस्तौल था। मुझे किसी महफूज जगह की ज़रूरत थी। मैंने सीढ़ियों पर कदम रख दिया। मुझे हर हाल में पुलिस से बच जाना चाहिए था। एक तो इतनी बड़ी रकम मेरे पास मौजूद थी, फिर मेरे सर की कीमत भी उन्होंने मुकर्रर कर रखी थी। हर जगह की पुलिस को मालूम था कि एक शख्स है गुलाम जिलानी, उसको ज़रूर पकड़ना है। मैं भला फिर कैसे गाफिल हो सकता था? सीढ़ियाँ घूमकर ऊपर उठती थीं। अब मैं दूसरी मंजिल पर जा पहुंचा था और मेरे सामने एक दरवाजे पर रईस नज़ीर अहमद, असिस्टेंट न्यूज़ एडिटर लिखा था। मैंने अल्लाह का नाम लेकर दरवाज़ा खटखटा दिया। दूसरी दस्तक पर किसी ने अंदर से पूछा, कौन है? मैं सैयद रज़ा तिरमिज़ी हूँ जनाब, कराची से आया हूँ। मेरी आवाज़ सुनकर किसी ने दरवाज़ा फ़ौरन खोल दिया। अब मेरे सामने खवन्नक सा आदमी खड़ा था जिसकी आंखों पर खासे वज़नी शीशे चढ़े हुए थे। फरमाइए, मुझसे मिलना है आपको? जी हाँ, दरअसल मेरी पोस्टिंग यहाँ हो गई है, आपके दफ्तर में। मैं भी न्यूज़ एडिटर हूँ, आज ही आया हूँ। वक़ार अली तूसी साहब है ना कराची में, उन्होंने आपका पता दिया था, सो मैं इधर चला आया। मैंने अपनी ज़ुबान और लबो लहजे में खालिसतन कराची वालों का अंदाज़ अपनाते हुए कहा, ओह, ये तो बड़ी खुशी की बात है। आइए अंदर तशरीफ़ लाइए, मेरा ख्याल है बारिश होने वाली है। वो मुझे लेकर एक तंग से कमरे में जा घुसा। ज़मीन पर पड़े बच्चों को उसने पाँव की ठोकर से हिला दिया। चलो यहाँ से जाओ और अपनी माँ के पास जाकर सो। बच्चे गहरी नींद में थे। वो तादाद में 6 थे। वो बादल नाखास्ता उठे और अपने लिहाफ उठाकर दूसरे कमरे में जा घुसे। तशरीफ़ रखें जनाब, रात को घर का सामान हम बरामदे में रख देते हैं, जगह कम है ना जी। कराची में थे तो अपना मकान था, पर अब रह क्या गया है बाकी। यहाँ बैठे और ये तकिया रख लें। अरियो बाले की माँ, कुछ होश कर, कराची से सैयद रज़ा तिरमिज़ी आए हैं, इनके लिए कुछ चाय बना दें। आते रहें, मुझे क्या, खुद ही निमटो उनसे। मैं सारे दिन की थकी मांदी पड़ी हूँ, ये कोई वक़्त है चाय का? उनकी अहलिया ज़्यादा दूर नहीं थी, आवाज़ दरवाजे के करीब से ही आ रही थी। ठीक है भाई, मैं खुद ही बना देता हूँ। रहने दे रईस साहब, ज़रूरत नहीं है, मैं खाना खाकर और चाय पीकर आ रहा हूँ। आपकी बड़ी नवाजिश, अच्छा हुआ जो आप मिल गए, वरना मुझे बहुत परेशानी उठानी पड़ती। मैंने दरअसल हाल ही में ये मुलाजमत की है, पहली बार मेरी पोस्टिंग यहाँ हुई है और मुझे पब्लिक सर्विस कमीशन वालों ने सेलेक्ट कर लिया था। अच्छा, अब मैं समझा, यानी ये आपकी पहली पोस्टिंग है। जब भी तो मैं कहूँ कि आप कहीं नज़र नहीं आए। खैर कोई बात नहीं। आप रहने वाले कहाँ के हैं? मेरा ध्यान इस अरसे में गली की तरफ लगा था। थानेदार मायूस होकर लौट रहा था और बुलंद आवाज़ में मुझे गालियाँ दे रहा था। रईस साहब बहुत देर तक अपनी हाँकते रहे, बच्चों का रोना रोते रहे। कुछ देर बाद वो बोले, ठहरे, मैं आपके लिए चाय बनाता हूँ, मेरा भी अब चलने का वक्त हो गया है। क्या बजा है आपकी घड़ी में? 5 बज रहा है जनाब, बैठे बैठे हमें देर हो गई। हद हो गई, यानी वक्त इतनी तेज़ी से गुजर गया कि पता ही नहीं चला। कमाल है, अब बस मैं चाय बना कर रहूँगा। चलिए, मैं भी बावर्ची खाने में चलता हूँ। आप क्या कह रहे थे? आपको भी चलना ही है? क्या मतलब है आपका? आपको नहीं पता? कोई बात नहीं, पता लग जाएगा साहब। इस नौकरी की यही मुसीबत है, रात को 2 बजे दफ्तर जाना पड़ता है। गाड़ी आती है और वो बांध कर हमें ले जाते हैं। ऐसा ना कहें कि कोई रेलवे की नौकरी है क्या? अरे साहब, इससे भी ज़्यादा बुरी। कभी कभी रात को 11 बजे तक दफ्तर में रहना पड़ता है। पर करते क्या है वो लोग? तो गोया आपको इस काम का कोई तजुर्बा नहीं। अल्लाह माफ़ करे, मैं अभी तक इस अजाब से गुजरा नहीं हूँ, आप ही से सुन रहा हूँ। मैंने तो इस नौकरी की बहुत तारीफ़ें सुनी थी। बिल्कुल गलत सुना है आपने जनाब। मुझे देखें, मैं 9 साल से यहाँ मुलाजिम हूँ। तनख्वाह मेरी सीधी कर्जखाहों के पास चली जाती है, कुछ भी नहीं बचता मेरे पास। ये मेरे एक अजीज़ का मकान है, उन्होंने अजराए करम मुझे जगह दे रखी है, वरना यहाँ के किरायों का हाल ना पूछें। ये तो मुझे मालूम है, मगर सुना है कि हालात बदल रहे हैं, शायद कुछ बेहतरी की सूरत निकल आए। सुना तो मैंने भी यही है, मगर हमारे हाथ में फिर भी कुछ नहीं आएगा। बहरहाल आप सोच लें, अब भी वक्त है, ये नौकरी ना ही करें, वरना आपकी हालत मुझसे भी ज़्यादा अबतर हो जाएगी। आपकी तंदुरुस्ती 1 साल में ख़त्म। अच्छा, तो ये हाल है इस मुलाजमत का? आपने अच्छा किया जो मुझे बता दिया। मेरे पास अभी एक और ऑफ़र भी है लेक्चररशिप की। बस तो फिर उधर ही चले जाएं, इस पेशे पर लानत भेजें। बड़े बड़े फन्ने खानियाँ जलील होकर रह गए हैं। मेरा हाल देखें, मैं डबल MA हूँ, जर्नलिज्म में भी MA किया है और LLB भी, मगर यहाँ मैं फंस कर रह गया हूँ। बड़ी दर्दनाक कहानी सुनाई आपने। अच्छा क्या जो आपने मुझको सब कुछ बता दिया। गाड़ी किस वक्त आती है आपको लेने? बस 2 सवा 2 बजे आ जाती है। ठीक है, मैं भी आपके साथ ही निकलूँगा। मेरे एक अजीज़ हैं इधर इस्लामाबाद में, मैं उनके पास जाकर रहूँगा। फिर कल आपसे दफ्तर में मुलाकात होगी। ऐसी जल्दी भी क्या है साहब? नहीं, ये बहुत ज़रूरी है रईस साहब, आप क्या वैसे भी जगह कम है, बच्चे परेशान हो रहे हैं। चलें, आपकी मर्ज़ी, मगर आप मेरे खुलूस पर शक मत कीजिएगा। जी नहीं, आपने तो बड़ी मोहब्बत दिखाई,
میں اس کے لیے آپ کا ممنون ہوں۔ اس وقت تک پولیس کے آدمی گلی سے بہت آگے نکل چکے تھے۔ گلی اس وقت بالکل پرسکون ہو چکی تھی۔ میں نے باورچی خانے کی کھڑکی میں سے باہر جھانک کر دیکھا تو 2 سپاہی اس وقت بھی گلی کے دونوں نکڑوں پر کھڑے پہرا دے رہے تھے۔ میرا خیال ہے انہیں اس کار کی وجہ سے خاص طور پر وہاں کھڑا کیا گیا تھا، ورنہ شاید اس سے پہلے وہاں ایسے کسی پہرے کی ضرورت محسوس نہیں ہوئی ہوگی۔ 2 بجے تک رئیس نذیر احمد تیار ہو گئے۔ 2:15 بجے ان کی گاڑی کا ہارن بجنے لگا۔ چلیے صاحب، یہ اچھا موقع ہے، آپ جانا ہی چاہتے ہیں تو پھر چلیں۔ ارے بچوں، تم ادھر آ کر لیٹ جاؤ، ہم نے تمہیں خواہ بے آرام کیا۔ ہاں چلیے، یہ بریف کیس آپ اٹھا لیں، میں دوسرا پکڑ لیتا ہوں، اندھیرے میں چلنا ذرا مشکل ہو رہا ہے۔ میں نے سیڑھیاں اترتے رئیس احمد کو روک کر کہا، ہاں کیوں نہیں، میں اٹھا لیتا ہوں اسے۔ وہ بڑی محبت سے میری طرف ہاتھ بڑھا کر بولے۔ گاڑی کا دروازہ مکان کے دروازے کے سامنے کھول کر رکھا گیا تھا کیونکہ ہلکی ہلکی بارش برس رہی تھی۔ رئیس صاحب اندر پہنچے اور بولے، او بھائی، یہ ہمارے نئے ایڈیٹر صاحب ہیں، ترمذی صاحب، یہ بھی ہمارے ساتھ جائیں گے۔ ڈرائیور نے بڑے تپاک سے مجھے سلام کیا اور میں دروازے سے نکل کر فوراً ہی رئیس صاحب کے پاس جا بیٹھا۔ وہ ایک بڑی سی اسٹیشن ویگن تھی اور اس میں ابھی کئی اور لوگوں کو بھی سفر کرنا تھا۔ گاڑی چلی اور سپاہی کے قریب سے ہو کر بازار کی طرف مڑ گئی اور پھر اس کی رفتار ایک دم تیز ہو گئی۔ رات کے 2:30 بج رہے تھے۔ گاڑی مری روڈ پر نکلی اور سیٹلائٹ ٹاؤن کی طرف چل دی۔ مجھے تو ان کے ساتھ جانا نہیں تھا، میں تو کسی ٹیکسی اسٹینڈ کی تلاش میں تھا، مگر بات نہیں بن رہی تھی۔ راستے میں کہیں کوئی ایسا اڈا بھی نظر نہیں آیا تھا۔ کیا خیال ہے رئیس صاحب، مجھے کہاں اترنا چاہیے؟ یہ گاڑی ہمیں چھوڑ کر صدر بھی جائے گی، آپ اسی میں بیٹھ کر وہاں چلے جائیں، وہاں سے آپ کو ٹیکسی بھی مل جائے گی۔ اسلام آباد میں کہاں جانا ہے آپ کو؟ میں دراصل G93 جانا چاہتا ہوں۔ میں نے ایسی ایک جگہ کا نام لے دیا۔ میں کہاں اتنا واقف تھا اس شہر سے، قدم قدم پر میرے لیے مشکلیں پیدا ہو رہی تھیں۔ یہ ٹھیک رہے گا، میں آپ کے ساتھ ہی چلتا ہوں۔ یہ اچھی بات تھی کہ گاڑی میں رئیس صاحب کے علاوہ کوئی اور نہیں بیٹھا تھا، ڈرائیور کے ساتھ ایک چپراسی تھا اور بس۔ گاڑی بلاخر سیٹلائٹ ٹاؤن کی ایک عمارت کے سامنے رک گئی۔ بھائی، ان کو ساتھ ہی رکھنا، یہ جہاں بھی کہیں ان کو اتار دینا، سمجھے؟ رئیس صاحب نے ڈرائیور کو تاکید کی اور مجھ سے بڑے تپاک سے ہاتھ ملا کر عمارت کے اندر چلے گئے۔ گاڑی پھر مری روڈ پر جا چڑھی۔ ڈرائیور نے مجھ سے کوئی بات نہیں کی۔ گاڑی بلاخر لیاقت باغ کے سامنے جا کر ٹھہر گئی۔ ڈرائیور نے وہاں کھڑی ٹیکسیوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، ترمذی صاحب، میرا خیال ہے آپ یہاں سے کوئی ٹیکسی لے لیں۔ ہاں، یہ بہتر رہے گا، میں یہیں اتر جاتا ہوں۔ تمہاری بڑی مہربانی ہے بھائی، انشاءاللہ کل تم سے دفتر میں ملاقات ہوگی۔ یہ کہہ کر میں ویگن سے اتر گیا۔ دونوں بریف کیس میرے ہاتھوں میں تھے، مگر اس طرح کے دونوں کو میں نے چادر میں کس کر باندھ لیا تھا یوں کہ وہ دیکھنے والے کو نظر نہیں آتے تھے۔ میں ویگن کے اندر تھا تو مجھے بارش کا صحیح اندازہ نہیں ہو رہا تھا، مگر اب جو باہر نکل کر دیکھا تو معلوم ہوا کہ بارش بہت تیز ہو گئی تھی اور اس کے ساتھ ہوا بھی تھی۔ اس طوفان باد و بارہ میں مجھے کسی ایسے ٹھکانے کی تلاش تھی جہاں میں 2 گھڑی کسی تکیے پر سر رکھ کر آرام سے سو سکتا اور جہاں پولیس کی مداخلت کا اندیشہ نہ ہوتا، میرا مال محفوظ رہتا اور میں صبح اٹھتے ہی وہاں سے نکل سکتا۔